हेलो फ्रेंड्स। आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल लर्न उर्दू ज़ुबा में इस्तकबाल है। आज की वीडियो क्लास में हम उर्दू नेट जारिफ के एक मॉक टेस्ट को सॉल्व करेंगे, जिसमें आपके 100 क्वेश्चंस शामिल होंगे। हम एक एक क्वेश्चन को स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करेंगे। पहले हम आपको हर क्वेश्चन का आंसर बतलाएंगे, फिर उसके साथ में अदर इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स भी आपके साथ में शेयर करेंगे। इसका मतलब ये है कि हम न सिर्फ आपको क्वेश्चन का आंसर बतलाएंगे, बल्कि उसके साथ में दूसरी इम्पॉर्टेंट जानकारियां भी आपके साथ में शेयर करेंगे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अगर आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। वहां से आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं और अपने एग्ज़ाम की एक अच्छी प्रिपरेशन कर सकते हैं। ये मॉक टेस्ट आप सबके लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें हम आपको 100 क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाएंगे। अगर आप एक वीडियो में 100 क्वेश्चन सॉल्व करते हैं और उसके साथ साथ में अदर इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स यानी जो अदर रिलेटेड इंफॉर्मेशन है वो भी आप कवर करने की कोशिश करते हैं, तो ये सारे क्वेश्चन और भी ज़्यादा मुमकिन सवालात में शामिल हो जाते हैं जो आप सबके रियल एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं। इट मीन्स दीज आर द मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चंस इन उर्दू नेट जेआरएफ एग्ज़ाम। तो आज की वीडियो में हमारा पहला क्वेश्चन है, इंशाअल्लाह ख्वाहिशा ने मुंदरजा झेल में से कौन सी दास्तान लिखी। क्वेश्चन आपका है कि इंशाअल्लाह ख्वाहिशा ने मुंदरजा झेल में से कौन सी दास्तान लिखी। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी रानी केतकी की कहानी। दास्तान अमीर हमज़ा, इसके मुसन्निफ़ हैं मिर्ज़ा खलील अली खां अश्क, नोट कर लेंगे। बागो बहार मीर अमन दहलवी की दास्तान है। आराइश महफिल सैयद हैदर बख्श हैदरी की दास्तान है। तो यहाँ पे देखेंगे हमने न सिर्फ आपको क्वेश्चन का आंसर बतलाया, बल्कि उसके साथ में अदर ऑप्शंस भी क्लियर किए हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है, दास्तानों की मुंदरजा झेल में से कौन सी खसूसियत नहीं होती। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3, यानी अवाम की नुमाइंदगी। क्वेश्चन नंबर 3 है, नौवारिद अंग्रेज़ों को उर्दू सिखाने के लिए अंग्रेज़ अफसरों ने मुंदरजा झेल में से उर्दू की किस नस्री सिन्फ का इस्तेमाल किया। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3, यानी दास्तानों का। क्वेश्चन नंबर 4 है, फोर्ट विलियम कॉलेज से तकरीबन कितनी किताबें शाये हुई। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2, यानी 60। क्वेश्चन नंबर 5 है, लफ्ज़ से नावल अताली ज़ुबान के लफ्ज़ नोवेला से बना है जिसके माना होते हैं। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2, यानी नया या अनोखा। क्वेश्चन नंबर 6 है, नज़्म जिब्रील व इबलीस का शायर कौन है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2, यानी इकबाल। अल्लामा इकबाल की कौन कौन सी नज़में उर्दू नेट जेआरएफ के निसाब में शामिल हैं। तो वो हैं, नोट कर लेंगे, लाले सहराई, शुआए उम्मीद, साक़ी नामा, दौक़ो शौक़, लेनिन खुदा के हुजूर में। अल्लामा इकबाल की उर्दू में कुल कितने शायरी मजमूए हैं। तो आंसर हो जाएगा 4। कौन कौन से हैं, बांगे दरा, बाले जिब्रील, ज़रबे कलीम और मगाने हिजाज। क्वेश्चन नंबर 7 है, ज़हन जदीद मशहूर रिसाला किसकी इदारत में दिल्ली से निकलता है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1, यानी ज़ुबैर रिजवी। क्वेश्चन नंबर 8 आपके सामने है, तंजिया, मज़ाहिया, नसर, इंशाइया थोड़ा लिखकर बहुत मशहूर कौन हुए। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2, यानी पतरस बुखारी। पतरस बुखारी के इंशाइये जो आपके निसाब में शामिल हैं तो वो हैं लाहौर का जुग्राफिया, साइकिल की सवारी यानी मरहूम की याद में। क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ हम बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 है, सिन्फ़ गज़ल किस सिन्फ के बतन से पैदा हुई। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1, यानी कसीदा। क्वेश्चन नंबर 10 है, अलीगढ़ को समझे बगैर किस अदीब की तहरीर को समझना मुश्किल है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1, यानी रशीद अहमद सिद्दीकी। रशीद अहमद सिद्दीकी का खाका कुंदन आपके निसाब में शामिल है और आपके इंशाइये चारपाई और वकील साहब उर्दू नेट जेआरएफ के निसाब में शामिल हैं। तो नोट कर लेंगे, कुंदन खाका का नाम है, चारपाई और वकील साहिब रशीद अहमद सिद्दीकी के इंशाइये हैं। क्वेश्चन नंबर 11 है, मुंदरजा झेल में से गालिब की सवानह उमरी कौन सी है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2, यानी यादगार गालिब।
حیات سعدی شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کی سوانح ہے، حیات جاوید سر سید احمد خان کی سوانح ہے۔ یہ تینوں کتابیں حیات سعدی، یادگار غالب، حیات جاوید، ان کے مصنف ہیں مولانا الطاف حسین حالی۔ آپشن 4 یہاں پہ ہے یادوں کی بارات۔ تو پہلی چیز سمجھ لیں گے، یادوں کی بارات یہ خود نوشت ہے۔ کس کی خود نوشت ہے؟ جوش ملیحہ آبادی کی۔ نوٹ کر لیں گے، یادوں کی بارات خود نوشت ہے کس کی؟ جوش ملیحہ آبادی کی۔ کوشچن نمبر 12 ہے، مندرجہ ذیل میں سے کون سا ناول ہند و پاک کے بٹوارے سے متعلق نہیں ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی چارہ گر۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ ان کے لکھنے والے کون ہیں، ان کے مصنف کون ہیں۔ تو چارہ گر ناول کے مصنف ہیں ڈاکٹر بشرا رحمان۔ خاک اور خون کس کا ناول ہے؟ نسیم حجازی کا۔ اسی طرح سے میری یادوں کے چنار کس کا ناول ہے؟ کرشن چندر کا۔ آپشن 4 ہے اور انسان مر گیا کس کا ناول ہے؟ رامانند ساگر کا۔ کوشچن نمبر 13 ہے، پریم چند کی دیہی زندگی کا سب سے واضح عکس ان کے مقلد کس افسانہ نگار کے یہاں دیکھنے کو ملتا ہے؟ تو اس کوشچن کا آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی بدری ناتھ سدرشن۔ کوشچن نمبر 14، اشتراکیت سب سے زیادہ کس نقاد کے یہاں ملتی ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی احتشام حسین۔ کوشچن نمبر 15، دو خدا کس افسانہ نگار کا مشہور افسانہ ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی بدری ناتھ سدرشن۔ کوشچن نمبر 16 ہے، موسٹ امپورٹنٹ کوشچن، اردو کس خاندان السنہ سے تعلق رکھتی ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن کے اکارڈنگ آپشن 4 یعنی ہند آریائی۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ ہند آریائی کو کتنے ادوار میں تقسیم کیا جا سکتا ہے؟ تو نوٹ کر لیں گے، ہند آریائی کو 3 ادوار میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ نمبر 1 قدیم ہند آریائی، نمبر 2 وسط ہند آریائی، نمبر 3 جدید ہند آریائی۔ قدیم ہند آریائی دور کب سے کب تک مانا جاتا ہے؟ ایگزام میں پوچھا گیا کوشچن ہے، 1500 قبل مسیح سے 500 قبل مسیح تک۔ وسطی ہند آریائی دور 500 قبل مسیح سے 1000 عیسوی۔ جدید ہند آریائی دور کی بات کریں تو 1000 عیسوی سے تا زمانِ حال۔ کوشچن نمبر 17 ہے، سرخ سویرا نظموں کا مجموعہ کلام ہے، اس کے مصنف کون ہیں؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی مخدوم محی الدین۔ کوشچن نمبر 18 ہے، بگلا بھگت مشہور افسانے کے تخلیق کار کون ہیں؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 2 یعنی اعظم کریوی۔ کوشچن نمبر 19 ہے، ان میں سے کس شاعر کو گیان پیٹھ ایوارڈ دیا گیا؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی علی سردار جعفری۔ کوشچن نمبر 20 ہے، روپیہ آنا پائی کس افسانہ نگار کا افسانہ ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہے آپشن 4 یعنی خواجہ احمد عباس۔ کوشچن نمبر 21 ہے، نشہ کی پہلی ترنگ کس افسانہ نگار کا افسانہ ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 2 یعنی سجاد حیدر یلدرم۔ کوشچن نمبر 22 ہے، نذیر احمد کا انتقال کب اور کہاں ہوا؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی آپشن 2 یعنی 1912 دہلی میں۔ یہ آپشن 2 ہے 1912 دہلی۔ کئی کتابوں میں اس کوشچن کا آنسر آپ کو ملتا ہے 1913 دہلی میں۔ اب یہاں پہ کوشچن آپ اور بھی نوٹ کر لیں گے، توبۃ النصوح ایک ناول ہے ڈپٹی نذیر احمد کا جو آپ کے نصاب میں شامل ہے۔ کوشچن نمبر 23 ہے، میر امن کی داستان باغ و بہار کے خلافت میں مندرجہ ذیل میں سے کون سی کتاب لکھی گئی؟ مندرجہ ذیل میں سے کون سی کتاب لکھی گئی؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی فسانہ عجائب۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ داستان امیر حمزہ کس کی تخلیق ہے، تو میں نے پیچھے بتایا آپ کو مرزا خلیل علی خاں اشک۔ 9 طرز مرصع کس کی تصنیف ہے؟ تو آپ نوٹ کر لیں گے 9 طرز مرصع یہ جو ہے میر عطا حسین خاں تحسین کی تصنیف ہے۔ فسانہ عجائب رجب علی بیگ سرور کی تصنیف ہے۔ گل بکولی جو قصہ ہے اس کو فارسی سے اردو میں ترجمہ کیا تھا نہال چند لاہوری نے اور اس کا نام رکھا تھا
मजहब इश्क। क्या नाम रखा था? मजहब इश्क। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि मजहब इश्क किसकी तसनीफ है, तो आंसर आपका हो जाएगा निहाल चंद लाहौरी। क्वेश्चन नंबर 24 है, बागो बहार का माखज मुंदरजा झेल में से कौन सी किताब मानी जाती है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी नौ तर्ज मुरस्सा। नौ तर्ज मुरस्सा। क्वेश्चन नंबर 25 है, बागो बहार में कितने फ़कीरों की दास्तान कलमबंद है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी 4। क्वेश्चन नंबर 26 है, बागो बहार में पहला दरवेश किस मुल्क का रहने वाला था? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी यमन। क्वेश्चन नंबर 27 है, फैज़ अहमद फैज़ तरक्की पसंदों के मीर थे, किस शायर नक़ाद का ख्याल है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी मजरूह सुल्तानपुरी। क्वेश्चन नंबर 28 है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, राहरू राह मोहब्बत का खुदा हाफिज है, इसमें दो चार बहुत सख्त मकाम आते हैं, मुंदज़ा वाला शेर में पोशीदा सनअत वाज़े कीजिए। तो आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी सियाक़तुल इअदाद। अब हम बात कर लेते हैं कि इस शेर के खालिक कौन हैं, तो ये शेर है मशहूर गज़ल गो शायर दाग दहलवी का। क्वेश्चन नंबर 29 है, फैज़ अहमद फैज़ के मुंदरजा झेल मजमूआ में से सबसे पहले कौन सा मजमूआ शाये हुआ, वाज़ह कीजिए। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी नक्शे फरियादी। जहाँ तक बात है अदर मजमू कलाम की, नक्शे फरियादी, दस्ते सबा, जिंदा नामा, दस्त तहसन, ये सभी फैज़ अहमद फैज़ के शेरी मजमूए हैं। एक क्वेश्चन यहाँ से मैं आप पूछता हूँ कि तन्हाई किसकी नज़्म है? तो आपका आंसर हो जाएगा फैज़ अहमद फैज़। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 30, मुंशी प्रेमचंद के हम असर अफसाना निगारों में कौन शामिल नहीं है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन 2 यानी सिद्दीक़ा बेगम। क्वेश्चन नंबर 31, नून मीम राशिद का ताल्लुक किस तहरीक से था? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग यानी ऑप्शन 2 तरक्की पसंद तहरीक। नोट कर लेंगे, तरक्की पसंद तहरीक। क्वेश्चन नंबर 32, नारंगी की कलियां मशहूर अफसाना किस अफसाना निगार की तख्लीक है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 यानी हिजाब इम्तियाज। क्वेश्चन नंबर 33 है, माहिनामा मारिफ किस इदारे से शाये होता है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी दारुल मुसन्निफीन आजमगढ़। दारुल मुसन्निफीन आजमगढ़। क्वेश्चन नंबर 34 है, जदीदियत तरक्की पसंदी की तौसीह है किसने कहा? मोस्ट फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी डॉक्टर मोहम्मद हसन। एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से आता है और पूछा भी गया है कि ज़हाक किसका ड्रामा है? तो नोट कर लेंगे मोहम्मद हसन का। क्वेश्चन नंबर 35 है, अफसाना अंधा देवता 1913 की तख्लीक है, इसे किसने तख्लीक किया? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन 1 यानी हकीम अहमद शुजा। क्वेश्चन नंबर 36, हिंदुस्तान और पाकिस्तान की तकसीम पर कौन सा नावल लिखा गया? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी आंगन। अब हम बात कर लेते हैं कि ऑप्शन 1 में जो अन्नदाता दिया गया है, अन्नदाता एक अफसाना है, किसका अफसाना है? कृष्ण चंद्र का। आप नोट कर लेंगे। आंगन नॉवल है किसका? खदीजा मस्तूर का। गुरेज नॉवल है अजीज अहमद का। टेढ़ी लकीर भी नॉवल है असमत चौगताई का। क्वेश्चन नंबर 37 है, होरी का किरदार किस नॉवल निगार ने पेश किया है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी मुंशी प्रेमचंद। मुंशी प्रेमचंद का कौन सा नॉवल आपके निसाब में शामिल है? तो वो है गौदान। आपका कौन सा अफसानवी मजमुआ आपके निसाब में शामिल है? तो वो है वारदात। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वारदात किसका अफसानवी मजमुआ है? तो आपका आंसर हो जाएगा मुंशी प्रेमचंद। क्वेश्चन नंबर 38 है, इन लोगों में सबसे पहला अखबार किसने निकाला? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी मौलवी मोहम्मद बाकर। 1837 ईस्वी में उर्दू के पहले बाकायदा अखबार दिल्ली उर्दू अखबार का आगाज मौलवी मोहम्मद बाकर ने किया था। क्वेश्चन नंबर 39, इनमें से किस शायर को फारसी कसीदा का अजीम शायर कहा जाता है?
تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی انوری۔ کوشچن نمبر 40، علامہ اقبال نے کس فارسی شاعر کے ساتھ جاوید نامہ میں افلاک کی سیر کی ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہے آپشن 2 یعنی رومی۔ کوشچن نمبر 41، سعدی اور حافظ دونوں فارسی شعراء کا وطن ایک ہے، بتائیے وہ کون سا شہر ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 4 یعنی شیراز۔ ہم بڑھتے ہیں اگلے کوشچن کی طرف۔ کوشچن نمبر 42، مہابھارت کا تعلق ان میں سے کس صنف سخن سے ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 3 آپشن 1 یعنی رزمیہ، آپشن 1 یعنی رزمیہ۔ کوشچن نمبر 43 ہے، کلیلہ و دمنہ سب سے پہلے کس زبان میں لکھی گئی تھی؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہے آپشن 3 یعنی سنسکرت۔ کلیلہ و دمنہ کے مصنف کون ہیں؟ عبداللہ ابن مقفع۔ کلیلہ و دمنہ کے مصنف یعنی مترجم کون ہیں؟ عبداللہ ابن مقفع۔ کوشچن نمبر 44، لسان الغیب کا لقب کس شاعر کو حاصل ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 4 یعنی حافظ۔ کوشچن نمبر 45 ہے، ویری امپورٹنٹ کوشچن، فارسی تنقید پر پہلی کتاب کون سی قرار دی جاتی ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 4 یعنی قابوس نامہ۔ نوٹ کر لیں گے آپشن 4 یعنی قابوس نامہ۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ ان کتابوں کے لکھنے والے کون ہیں، تو آپ نوٹ کر لیں گے، بہت ہی ریئرلی آپ کو یہ سارے فیکٹس کہیں ملیں گے، تو نوٹ کر لیں گے چہار مقالہ، اس کے مصنف ہیں نظامی عروضی۔ شعر العجم کے مصنف ہیں شبلی نعمانی۔ حدائق السحر، اس کا پورا نام ہے حدائق السحر فی دقائق الشعر، فی دقائق الشعر، اس کے مصنف ہیں رشید الدین وطوات۔ چوتھی کتاب ہے قابوس نامہ کے مصنف ہیں امیر عنصر المعالی کے کاؤس ابن اسکندر۔ کوشچن نمبر 46، میر امن کی باغ و بہار کی امتیازی خصوصیت ہے؟ آپشن 1 یعنی سادگی و پرکاری۔ کوشچن نمبر 47 ہے، ڈپٹی نذیر احمد نے کل کتنے ناول تخلیق کیے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن کے اکارڈنگ آپشن 2 یعنی 7۔ کوشچن نمبر 48 ہے، توبۃ النصوح ناول کا خاص مقصد ہے؟ آپشن 2 یعنی اصلاح اولاد۔ کوشچن نمبر 49 ہے، ابن الوقت ناول میں ابن الوقت کا کردار کس ادبی شخصیت کا چربہ ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی سر سید احمد خان۔ کوشچن نمبر 50، نصوح کا کردار کس کا چربہ ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی ڈپٹی نذیر احمد۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ ابن الوقت یا توبۃ النصوح ناول کے مصنف کون ہیں؟ تو آپ کا آنسر ہو جائے گا ڈپٹی نذیر احمد۔ کوشچن نمبر 51 ہے، توبۃ النصوح ناول کا ہیرو کلیم گھر سے نکل کر سیدھا کہاں جاتا ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہے آپشن 2 یعنی مرزا ظاہر دار کے پاس۔ کوشچن نمبر 52، عہد جاہلیت کا سب سے بڑا اور مقبول شاعر کون سا ہے؟ آپشن 2 یعنی امرؤ القیس۔ کوشچن نمبر 53، عصمت چغتائی کے شوہر کا مندرجہ ذیل میں سے کیا نام تھا؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہے آپشن 4 یعنی شاہد لطیف۔ کوشچن نمبر 54، تحقیق کرنے والے کی حیثیت ایک مزدور کسی ہے جو اینٹیں اٹھا کر لاتا ہے اور ان کو جوڑ کر دیوار بناتا ہے، یا تحقیق ایک قسم کی منشی گیری ہے، یہ خیالات کس نقاد کے ہیں؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی احسن فاروقی۔ نوٹ کر لیں گے آپشن 1 یعنی احسن فاروقی۔ کوشچن نمبر 55، گوری سوئی سیج پر کس کا ناول ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہے آپشن 3 یعنی صالحہ عابد حسین۔ کوشچن نمبر 56 ہے، پریم چند کا پہلا ناول کون سا ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 4 یعنی اسرار معابد۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ اسرار معابد جو ناول ہے، یہ منشی پریم چند کا پہلا ناول ہے جو کہ نامکمل ناول ہے۔ یہ ناول بنارس کے ایک ہفتہ وار اخبار آواز خلق میں 1903 سے 1905 تک شائع ہوا، پھر بند ہو گیا۔
क्वेश्चन नंबर 57 है, संस्कृत की किस किताब में रस का नज़रिया पेश किया गया है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी नाट्य शास्त्र। हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 58, सूफी शम्स तबरेज़ किस अजीम शायर के रहनुमा और उस्ताद थे? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी मौलाना रूम। ऑप्शन 4 यानी मौलाना रूम। क्वेश्चन नंबर 59, कौन सा फारसी शायर अपनी रुबाइयों की वजह से मकबूल हुआ? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन 1 यानी उमर खयाम। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन 1 यानी उमर खयाम। क्वेश्चन नंबर 60, शाहनामा किसकी शाहकार तख्लीक है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी फिरदौसी। क्वेश्चन नंबर 61 है, रुस्तम किस मसनवी का किरदार है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी शाहनामा। अब हम बात कर लेते हैं कलीला व दिमना के मुतरजिम कौन हैं? तो अब्दुल्ला इब्न मुक़फ़्फ़ा बोस्ता शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह की तसनीफ़ है। हश्त बहिश्त एक फ़ारसी मसनवी है अमीर खुसरो की। अमीर खुसरो की एक फ़ारसी मसनवी का नाम है। क्वेश्चन नंबर 62, अभिज्ञान शाकुंतलम एक ड्रामा है कालिदास का, इसका तर्जुमा उर्दू में किसने किया? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन 1 यानी कुदसिया जैदी। क्वेश्चन नंबर 63 है, नॉवल इमराव जान अदा कितने बाब पर मुश्तमिल है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग ऑप्शन 3 यानी 25। क्वेश्चन नंबर 64 है, इमराव जान को 6 साल की उम्र में अगवा करने वाले शख्स का नाम क्या था? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 यानी दिलावर खां। इमराव जान अदा किसका नावल है? मिर्ज़ा मोहम्मद हादी रुस्वा का। क्वेश्चन नंबर 65, वो झुकी झुकी सहमी सहमी जवानी जो न जाने कब दबे पांव उस पर रेग आई, वैसे ही चुपचाप न जाने किधर चल दी, मुंदरजा मुंदरजा बाला तहरीर किस अफसाना से माखूज है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी चौथी का जोड़ा। अब हम बात कर लेते हैं कि ये सारे तख्लीक़ात किसके ज़रिए से लिखी गई हैं। तो जहाँ तक सवाल है, कफन मुंशी प्रेमचंद का शाहकार अफसाना है। चौथी का जोड़ा असमत चौगताई का अफसाना है। नज़ारा दरमिया है, ये कुर्रतुल ऐन हैदर का अफसाना है। टोबा टेक सिंह ये सआदत हसन मंटू का अफसाना है। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 66, उर्दू अकादमी सहमाही रिसाला किस इदारे से निकलता है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी उर्दू अकादमी लखनऊ। क्वेश्चन नंबर 67, नज़ारा दरमिया है कि हीरोइन फिरोजा दस्तूर मरने के बाद क्या दान कर जाती है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन 2 यानी आँख। क्वेश्चन नंबर 68 है, अफसाना बबल की हीरोइन का नाम क्या है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन 1 यानी सीता मजूमदार। अफसाना बबल के तख्लीक़कार कौन हैं? राजन सिंह बेदी। नोट कर लेंगे, राजन सिंह बेदी। एक चादर मैली सी किसका नावल है? राजन सिंह बेदी। क्वेश्चन नंबर 69, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आग का दरिया के आगाज में किस मशहूर अदीब की मशहूर नज्म का इक़्तिबास दर्ज है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 यानी T.S. एलियट द वेस्ट लैंड। आग का दरिया किसका नावल है? कुर्रतुल ऐन हैदर का। क्वेश्चन नंबर 70, जामे जहानुमा से कब्ल टीपू सुल्तान ने 1799 ईस्वी में कौन सा अखबार निकाला था? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 यानी फौजी अखबार। जामे जहानुमा अखबार के एडिटर थे मुंशी सदा सुख। क्वेश्चन नंबर 71, औरत को शहवानियत से अलग करके देखता हूँ तो पत्थर की मूर्ति रह जाती है, मशहूर कौल किस अदीब या शायर का है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन 1 यानी सआदत हसन मंटू। क्वेश्चन नंबर 72 है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जुबान और इल्म जुबान किसकी तसनीफ है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन 2 यानी अब्दुल कादिर सरवरी। क्वेश्चन नंबर 73 है, मोहम्मद हुसैन आज़ाद के वालिद मौलवी मोहम्मद बाकर ने कौन सा अखबार जारी किया? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन 1 यानी दिल्ली उर्दू अखबार। क्वेश्चन नंबर 74, ऐवान उर्दू किस इदारे से शाये होता है? ऐवान उर्दू किस इदारे से शाये होता है?
تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہے آپشن 1 یعنی اردو اکادمی دہلی۔ کوشچن نمبر 75، مشتاق احمد یوسفی کو ہم کس حیثیت سے جانتے ہیں؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہے آپشن 2 یعنی طنز و مزاح نگار۔ کوشچن نمبر 76، الیوم 15 روزہ اخبار کے ایڈیٹر مندرجہ ذیل میں سے کون ہیں؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی عتیق احمد صدیقی۔ کوشچن نمبر 77 کی طرف ہم بڑھتے ہیں۔ امپورٹنٹ کوشچن ہے، کیئرفلی آپ ریڈ کریں گے۔ حالی کی شخصیت میں جو اندرونی تضاد تھا، اگر وہ اس سے آنکھیں چار کرنے کی جرأت کر لیتے تو ان کی شاعری کچھ اور بڑی ہوتی۔ یہ خیالات حالی کے متعلق کس نقاد کے ہیں؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہے آپشن 1 یعنی محمد حسن عسکری۔ کوشچن نمبر 78 ہے، ممتاز مفتی نے عصمت چغتائی کی طرز پر ایک کامیاب نفسیاتی ناول لکھا، اس ناول کا نام بتائیے۔ کوشچن کا آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی علی پور کا ایلی۔ تو یہاں سے کلیئر ہو جائے گا کہ علی پور کا ایلی کس کا ناول ہے؟ ممتاز مفتی کا۔ شب گزیدہ کس کا ناول ہے؟ قاضی عبدالستار کا۔ اسی طرح سے بستی کس کا ناول ہے؟ انتظار حسین کا۔ جرنیلی سڑک کس کا ناول ہے؟ رضا علی عابدی کا۔ یہ ناول نہیں بلکہ ایک سفر نامہ ہے، کس کا سفر نامہ ہے؟ رضا علی عابدی کا۔ کوشچن نمبر 79 ہے، قاضی عبدالستار کا ناول شب گزیدہ کا ہیرو کون ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی اختر۔ کوشچن نمبر 80 ہے، فیض احمد فیض کی تقاریریں کس عنوان کی کتاب میں درج ہیں؟ ویری امپورٹنٹ کوشچن، آپ بہت ہی دھیان سے دیکھیں۔ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 4 یعنی متاع لوح و قلم۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ میزان کیا ہے۔ تو میزان فیض احمد فیض کے تنقیدی مضامین کا مجموعہ ہے۔ سلیبی میرے دریچے میں، یہ ان کے خطوط کا مجموعہ ہے۔ ماہ و سال آشنائی، یہ ایک ان کی نثری تصنیف ہے۔ کوشچن نمبر 81، فیض احمد فیض نے مندرجہ ذیل استادوں میں سے کس سے فیض حاصل نہیں کیا؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 2 یعنی جوش ملیحہ آبادی۔ کوشچن نمبر 82، جستہ جستہ کس شاعر کی نثری شاعری کا مجموعہ کلام ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 4 یعنی خورشید الاسلام۔ کوشچن نمبر 83، لکھنے کے لیے میں نے دنیا کی بہترین کتاب زندگی کو پڑھا اور اسے بے انتہا مؤثر پایا، یہ قول کس ادیب کا ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 2 یعنی عصمت چغتائی کا۔ کوشچن نمبر 84 ہے، عینی آپا کس ادیبہ کی عرفیت تھی؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی قرۃ العین حیدر۔ کوشچن نمبر 85، باغ و بہار کا پہلا درویش اپنی تمام دولت لٹا کر کہاں جاتا ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی بہن کے پاس۔ کوشچن نمبر 86، توبۃ النصوح کی کہانی کس انگریز ناول نگار کے ناول سے ملتی ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہے آپشن 1 یعنی ڈینیل ڈیفو، فیملی انسٹرکٹر۔ کوشچن نمبر 87، توبۃ النصوح ناول کے ہیرو کلیم کی ملاقات مرزا ظاہر دار بیگ سے ہوتی ہے، آپشن 2 یعنی کھیل کے میدان میں۔ کوشچن نمبر 88، یہ غازی یہ تیرے پراسرار بندے افسانہ کس موضوع پر لکھا گیا ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی ایرانی جنگجوؤں پر۔ یہ کس کا افسانہ ہے؟ تو نوٹ کر لیں گے، قرۃ العین حیدر کا یہ ایک شاہکار افسانہ ہے۔ کوشچن نمبر 89، ترقی پسند تحریک کو ہندوستان میں کس نے روشناس کیا؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 4 یعنی سجاد ظہیر۔ اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا سجاد ظہیر۔ کوشچن نمبر 90، جان عالم کس داستان کا مشہور کردار ہے؟ جان عالم کس داستان کا مشہور کردار ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی فسانے عجائب۔ باغ و بہار میر امن کی داستان ہے۔ نو طرز مرصع میر عطا حسین خاں کی تصنیف ہے۔ فسانے عجائب رجب علی بیگ سرور کی تصنیف ہے۔ رانی کیتکی کی کہانی پہلا ہی کوشچن تھا، انشاءاللہ خاں انشاء کی تصنیف ہے۔ ایک دو چیزیں اور بھی یہاں آپ نوٹس کریں گے رانی کیتکی کی کہانی کے تعلق سے۔ پہلی چیز کہ رانی کیتکی کی کہانی اردو کی مختصر طبع زاد داستان ہے۔
दूसरी इम्पॉर्टेंट चीज़ कि इंशाउल्लाह खां इंशा ने रानी केतकी की कहानी 1803 में लिखी। कब लिखी? 1803 ईस्वी में लिखी। किसकी फरमाइश पर लिखी? नवाब हुसैन अली खां की फरमाइश पर लिखी और खालिस हिंदी ज़ुबान में लिखी। एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि किस दास्तान के बारे में ये कहा जाता है या दावा किया गया कि खालिस हिंदी ज़ुबान इस्तेमाल की गई है। तो आंसर आपका हो जाएगा रानी केतकी की कहानी। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 91। नॉवल इमराव जान अदा की हीरोइन इमराव जान किस शहर की रहने वाली थी? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी फैजाबाद। क्वेश्चन नंबर 92। चौथी का जोड़ा अफसाना की हीरोइन मुंदरजा झेल में से कौन है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन 1 यानी कुबरा। चौथी का जोड़ा अफसाना के तख्लीकार कौन है? असमत चुगताई। क्वेश्चन नंबर 93। चौथी का जोड़ा अफसाने के हीरोइन कुबरा का क्या अंजाम होता है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी कुंवारी मर जाती है। क्वेश्चन नंबर 94 बहुत केयरफुली आप देखिएगा। मदन और इंदु राजन सिंह बेदी के किस अफसाने के किरदार हैं? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी अपने दुख मुझे दो। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 95। नज़ारा दरमिया है अफसाना की हीरोइन का नाम क्या है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन 1 यानी पिरुजा दस्तूर। नज़ारा दरमिया है ये कुर्रतुल ऐन हैदर का अफसाना है। क्वेश्चन नंबर 96। उर्दू की पहली बाकायदा नसरी दास्तान किसे कहा जाता है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी सबरस। सबरस मुल्ला वजही की एक तमसीली दास्तान है, आप नोट कर लेंगे। सबरस मुल्ला वजही की एक तमसीली दास्तान है। क्वेश्चन नंबर 97। दास्तान बागो बहार में चार दरविशों के अलावा किस बादशाह का तस्करा है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी बादशाह आज़ाद बख्त। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 98। उर्दू नावल को ज़रीफाना मोड़ देने वालों में सरे फहरिस्त किसका नाम है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी मुंशी सज्जाद हुसैन। क्वेश्चन नंबर 99 है। नावल इमराव जान अदा में इमराव जान रुस्वा को जो कहानी सुनाती है वो है आप बीती यानी ऑप्शन 2। लास्ट क्वेश्चन है आज की इस मॉक टेस्ट का। इमराव जान अदा नावल कब शाये हुआ? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी 1899 ईस्वी। नोट कर लेंगे 1899 ईस्वी। अब मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछूंगा और उन सभी क्वेश्चन का आंसर मैं आपको नहीं बतलाऊंगा। आप उन सारे क्वेश्चंस का आंसर कमेंट बॉक्स में आप खुद बतलाएंगे। आप अपने आप को चेक करेंगे कि जो आपने मॉक टेस्ट दिया है इसके कितने क्वेश्चन आपको प्रिपेयर अच्छे से हुए हैं। तो आज के मॉक टेस्ट में हमारा पहला क्वेश्चन आपसे है, आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताएंगे। क्वेश्चन हमारा आपसे है कि रानी केतकी की कहानी इंशाउल्लाह खां इंशा ने किसकी फरमाइश पर लिखी? क्वेश्चन नंबर 2 हमारा है कि लाले सहराई किसकी नज़्म है? इसी तरह से लाहौर का जुग्राफिया किसका इंशाइया है? अगला क्वेश्चन है, बहुत ही आप ध्यान से सुनिएगा। कदीम हिंद आरियाई दौर कब से कब तक मुहित है? कदीम हिंद आरियाई दौर कब से कब तक मुहित है? अगला क्वेश्चन हमारा आपसे है, ये काबूस नामा, ध्यान से सुनिएगा, काबूस नामा किसकी तसनीफ़ हैं यानी इसके मुसन्निफ़ कौन हैं? इसके बाद हम पूछने वाले आपसे हैं आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन हमारा आपसे ये है कि बस्ती किसका नावल है? बस्ती किसका नावल है? आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो और ये सारे क्वेश्चंस आपके रियल एग्ज़ाम में, चाहे वो आपका उर्दू नेट जेआरएफ का एग्ज़ाम हो, स्पेशली ये तो जो मॉक टेस्ट आपका है ये उर्दू नेट जेआरएफ ही के लिए है, लेकिन अगर आप किसी और एग्ज़ाम की तैयारी कर रही हैं जिसमें उर्दू नेट जेआरएफ के क्वेश्चंस आते हैं, उर्दू के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये सारे क्वेश्चंस आपको वहाँ भी मदद करेंगे, हेल्पफुल आपके लिए साबित होंगे, आपके लिए मुमिद व मुआविन साबित होंगे। मेरी कोशिश अगर आपको अच्छी लग रही है तो वीडियो को ज़रूर अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो के लिए जितने भी कंटेंट मैंने आप तक डिलीवर किए हैं सारे आपको
ہے ممد و معاون ثابت ہوں گے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو.